अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाके कर दें। तो आज ये सुबह सुबह मैं अपने लिए चाय बना रही थी और साथ में मुझे आज वेजिटेबल राइस और कीमा बनाना था, तो मैं चावल भिगो रही थी। तो पता नहीं, जब से मैं यूके आई हूँ ना, मुझे यहाँ की कोई भी पत्ती चाय पत्ती अच्छी लगी ही नहीं रही। मैंने 2 से 3 चेंज की हैं और आज भी मैं एक न्यू लेके आई हूँ। तो मैंने कहा आज मैं ट्राई करती हूँ कि ये मुझे सही लगती है या नहीं। तो आज मैं देखती हूँ, आई होप सो कि मुझे अब ये अच्छी लग जाए। पता नहीं क्यों जब से आई हूँ मुझे कोई पत्ती सूट ही नहीं करी। मेरा चाय पीने का दिल ही नहीं करता अभी कि मैं इतनी ज़्यादा चाय पीती थी। खैर जी, आज हमने बात करनी है शब बारात की, रात की फ़जीलत पे, और उस रात हमें क्या क्या वज़ाइफ और कैसे इबादत करनी चाहिए है। तो आज हम उस रात की फ़जीलत के बारे में बात करते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इस रात को नज़ूल इजलाल फरमाता है और अल्लाह ताला इस रात को अपनी पूरी उम्मत की बख्शिश फरमा देते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। इस रात को हम लोगों के सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, हमारी बख्शिश हो जाती है, सिवाय चंद कुछ लोगों के। हम सब सारी उम्मत को बख्श दिया जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस रात में आप सब ने क्या करना है, मैं आपको एक वजीफ़ा बताऊंगी। आपने वो जस्ट सिर्फ अल्लाह के 3 नाम हैं, आपने वो पढ़ने हैं। और आप अपनी जो भी हाजत आपकी होगी, कोई काम अटका हुआ है, कोई काम नहीं हो रहा, कोई मुसीबत है, कोई मुश्किल है, आपके सारे काम होंगे। आपने वो 3 अल्लाह के नाम इस रात में पढ़ने हैं। एक हदीस में हज़रत आयशा फरमाती हैं कि एक रात मैं बेदार हुई तो मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिस्तर पर ना पाया, तो मैं उनको ढूंढने निकल पड़ी। तो जब मैंने उनको देखा तो वो नवाफिल अदा कर रहे थे। तो मैंने उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा कि आज शबान की निसफ रात है। इस रात में अल्लाह ताला आसमाने दुनिया पे आ जाते हैं और अल्लाह ताला आके पुकारते हैं कि है कोई बंदा मुझसे बख्शिश तलब करने वाला। और अल्लाह ताला इस रात में बनु कल्ब की भेड़ बकरियों के बालों के बराबर अपने बंदों के गुनाह को बख्शते हैं। बनु कल्ब अरब में एक कबीला था जो कि दूसरे कबीलों की निस्बत ज़्यादा भेड़ बकरी, तो ये कसरत की तरफ इशारा है कि इतने ज़्यादा गुनाहगार लोगों को अल्लाह ताला जहन्नुम की आग से आज़ाद कर देंगे इस रात को। एक जगह पर हज़रत अली रज़िया ताला अन्हो मौला कायनात फरमाते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निस्फ शाबान की रात को, यानी शब बारात की रात को क़याम करो और दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि गरूब आफ्ताब के टाइम अल्लाह ताला पहले आसमान पे आते हैं और फरमाते हैं कि है कोई यहाँ पे मुझसे बख्शिश तलब करने वाला, है कोई यहाँ पे मुझसे रिस्क तलब करने वाला, मैं उसको रिस्क दूँ, है कोई मुसीबत ज़दा मैं उसकी मुसीबत दूर कर दूँ, है कोई ज़रूरतमंद मैं उसकी ज़रूरत पूरी करूँ। यहाँ तक कि तुलुए आफ़ताब हो जाती है और अल्लाह ताला की रहमतें बरसती रहती हैं और अल्लाह ताला हमें पुकारते हैं कि कोई आए और मुझसे अपनी मुसीबत का, अपने गुनाहों को बख्शवा ले। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, कितनी रहमत है ना हमारे खुदा की। और आजकल हम लोग क्या करते हैं, इस रात में आतिशबाज़ी करते हैं, घरों को सजाने लग जाते हैं। इस चीज़ को हमने त्यौहार बना लिया है, हम लोग किसी और चीज़ की तरफ ही चल पड़े हैं। हम लोग जो हमें इस्लाम ने बताया गया है, जो एक चीज़ है, उसको हम देखते ही नहीं हैं। और हमें चाहिए कि हम इस रात ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल अदा करें, ज़्यादा से ज़्यादा कसरत से इस्तग़फ़ार पढ़ें, कसरत से अल्लाह का ज़िक्र करें, कुरान पाक पढ़ें। लेकिन हम आजकल हमारी जो आवाम है वो किसी और तरफ ही चली गई है। कितने बदनसीब है ना हम कि अल्लाह की रहमतें हमें पुकार रही होती हैं और हम लोग उस पुकार को सुन ही नहीं सकते। अल्लाह ताला कितना रहीम करीम है कि वो हमें तौबा का इतना मौका देता है, इतने मौके हमें तौबा के मिलते हैं, लेकिन हम लोग तौबा नहीं करते। अल्लाह ताला तो इतना रहीम करीम है कि हमें तौबा करने के लिए किसी रात, किसी चीज़ की किसी वक्त की स्पेसिफिक चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हम किसी भी टाइम, किसी भी वक्त बैठ के तौबा करते हैं, वो हमें उसी टाइम माफ़ कर देता है। इब्ने माजा तिरमिज़ी में इस रात का स्पेसिफिक ज़िक्र हुआ
جس شب کو اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے بخشش کا وسیلہ بنایا ہے۔ ہمارا رب کتنا رحیم و کریم ہے نا، وہ ہمیں بخشنے کے اتنے بہانے دیتا ہے، اتنے بہانے دیتا ہے، لیکن ہم لوگ کتنے بد نصیب ہیں کہ ہم ان راتوں کی اپنے رب کی رحمت کی قدر ہی نہیں کرتے۔ ایک جگہ پہ نا میں پڑھ رہی تھی، وہاں لکھا ہوا تھا کہ اگر تو قدر کرے تو ہر شب ہی شب قدر ہے، اور اگر تو قدر نہ کرے تو لیلۃ القدر اور لیلۃ البرات جیسی قدریں سے بھی تو محروم رہ جاتا ہے۔ تو یہ بات ہمیں یہ بتانے کے لیے ہے کہ اگر ہم قدر کریں اور اگر ہم دل سے اللہ کو پکاریں نا، تو ہر رات ہر دن ہمارے لیے شب برات اور شب قدر کی رات ہے۔ بس ایک اس گھڑی کا ویٹ ہے، بس ایک گھڑی کا ہے کہ جس میں اللہ نے کن فرما دینا ہے ہمارے لیے۔ بس ہم ایک دفعہ دل سے مانگ کے تو دیکھیں اس سے، وہ اتنا رحیم و کریم ہے کہ ایک دفعہ دل سے ہم اس کو پکارتے ہیں، وہ ہم پہ 100 رحمتیں برساتا ہے اپنی۔ اور ہمارے اللہ نے ہمارے لیے کتنے بہانے بنائے ہیں، یہ ایسی راتیں، شب قدر، شب برات، شب معراج، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بخشنے کے لیے کتنے الگ الگ طرح کے بہانے بنائے ہوئے ہیں کہ دنیا میں بھٹکے ہوئے گناہ گار لوگ اس کی طرف جائیں اور اس کی رحمت سے مالا مال ہو جائیں ماشاءاللہ۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ زیادہ نہیں، اپنی زندگی میں زیادہ نہیں، ہمارے نبی کا بھی فرمان ہے کہ تم اپنی زندگی میں اپنی دنیا بھی رکھو اور دین بھی رکھو، اپنا گھر بھی دیکھو، اپنے فرائض بھی سر انجام دو، لیکن ہم زیادہ نہیں تو تھوڑا سا ٹائم تو اللہ کے لیے نکال ہی سکتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب بھی نماز ادا کرتے تھے، فرائض جا کے مسجد میں ادا کرتے تھے، سنتیں اپنے گھر پہ ادا کرتے تھے۔ تو ہم لوگ زیادہ ٹائم نہیں، تھوڑا سا ٹائم تو نکال ہی سکتے ہیں۔ مسجد جانے کا ٹائم نہیں ہے، ہم گھر پہ نماز پڑھ سکتے ہیں، عورتیں تو ویسے ہی گھر پہ نماز پڑھتی ہیں۔ تو ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہم اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالیں، اپنے اللہ کے لیے ٹائم نکالیں، اپنے اللہ سے مانگیں، اپنے اللہ سے ہم دوستی کریں۔ ویسے بھی یہ ایک میں نے ایک جگہ پہ پڑھا تھا کہ جب آپ 40 دن تک نماز ریگولر پڑھتے ہیں نا، پھر آپ نماز نہیں چھوڑ سکتے، پھر آپ کیا نماز آپ کو نہیں چھوڑ سکتی۔ تو اپنی یہ عادت بنائیں، 40 دن تک ریگولر نماز پڑھیں، پھر دیکھیے گا آپ کبھی بھی نماز نہیں چھوڑ سکیں گے۔ آپ کو اپنا آپ پورا ہی نہیں لگے گا جب تک آپ نماز نہیں پڑھیں گے۔ تو جی چلتے ہیں اب وظیفے کی طرف۔ تو یہ اللہ کے 3 نام ہیں، آپ نے ان تینوں ناموں کو شب برات کی رات جب نوافل وغیرہ آپ نے ادا کرنے ہیں تو آپ نے اس رات میں اللہ کے حضور بیٹھ جانا ہے۔ اول آخر آپ نے 7 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور آپ نے یہ 3 اللہ کے نام 313 بار پڑھنے ہیں، اور آپ نے اس دوران میں کسی سے بات نہیں کرنی، اور اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور یہ 3 نام آپ نے 313 بار پڑھ لینے ہیں، اور بعد میں درود پاک پڑھ کے اپنی جو بھی حاجت ہوگی، کسی بھی طرح کی، کوئی کام اٹکا ہوا ہے، کوئی کام نہیں ہو رہا آپ کا، کوئی مشکل ہے، کوئی مصیبت ہے، کچھ بھی ہے، آپ نے اس کے لیے اللہ سے دعا مانگ لینی ہے، اور آپ نے دل میں کوئی بھی شک نہیں رکھنا، پورے یقین کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے، اور آپ دیکھیے گا آپ کی مشکل کیسے حل ہوتی ہے۔ یہ رات اتنی برکتوں والی، اتنی رحمتوں والی ہے کہ اللہ تعالیٰ خود ہمیں پکار رہے ہوتے ہیں کہ میرے پاس آؤ، میں تم لوگوں کے گناہ بخشتا ہوں میں۔ اور کیسے ہو سکتا ہے کہ اس رات میں ہم اپنے اللہ کے حضور بیٹھ کے گڑ گڑا کے کچھ مانگیں اور وہ ہمیں نہ دے؟ تو آپ سب نے کوشش کرنی ہے کہ اس رات میں آپ نے بیٹھ جانا ہے اللہ تعالیٰ کے حضور، اور آپ نے نوافل ادا کرنے ہیں، زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا ہے، اپنے گناہوں کو بخشوانا ہے۔ اس رات میں ہمارے نامہ اعمال بھی اللہ کے حضور جاتے ہیں، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس ٹائم کسی روزے کی حالت میں ہوں، وضو کی حالت میں ہوں، یا ہم سجدے کی حالت میں ہوں جب ہمارے نامہ اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جا رہے ہوں۔ تو جی آپ نے یہ وظیفہ ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ اور یہ تھی جی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ تو جی چلتے ہیں، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔